बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख जामिया वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ कराची खालिद इराकी साहब, डॉक्टर मुख्तार अहमद हायर एजुकेशन कमीशन चेयरमैन, रजिस्ट्रार प्रोफेसर सिद्दीकी साहब, गेस्ट, तलबा, उनके असातिज़ा और उनके वालिदैन, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं जामे कराची का मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ आज दावत दी कि आपके साथ कुछ आपकी खुशियों में शरीक हो सकूँ और कुछ बातें आपके साथ कर सकूँ। तो आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। सबसे पहले उन स्टूडेंट्स को जिन्होंने एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस दिखाया, उन स्टूडेंट्स को जिनको आज डिग्रीज़ मिली हैं, और ख़ास तौर पर उन असातिज़ा को जिन्होंने इनके ऊपर मेहनत की है। मगर सबसे ज़्यादा मेरा फोकस इस बात पर है कि मैं उन वालिदैन का भी शुक्रिया अदा करूं कि जिन्होंने आपकी तरबियत का भी ज़िम्मेदारी उठाई थी और आपके लिए इल्म के फ़रोग़ के लिए भी आपके लिए आसानियां पैदा की। और आपको मुबारकबाद क्योंकि आपने मेहनत की। मगर ये एक तरफ़ा गुफ्तगू मेरी नहीं होनी चाहिए। मैं ये नहीं समझता हूँ कि ये इल्म का हुसूल दुनिया के अंदर एक वाहिद हल है मसाइल का। तालीम की बुनियाद पर अमन आता है, और मुझे आज जब मैं दुनिया का हाल देखता हूँ तो मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि तालीम इंसान का कुछ भला भी नहीं कर सकी और बिगाड़ भी नहीं सकी है। तालीम खुद तरबियत की बुनियाद नहीं बनती। तरबियत की बुनियाद माँ बाप बनते हैं, तरबियत की बुनियाद यूनिवर्सिटी ऑफ कराची बनती है, तरबियत की बुनियाद ये असातिज़ा बनते हैं, तरबियत की बुनियाद वो माहौल बनता है जो आपको मुल्क देगा। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम के फ़रोग़ के अंदर इतनी मेहनत की, इतनी कोशिश की कि दो पिसे हुए तबक़ात थे उनके ज़माने में, एक ग़ुलाम और एक औरत। तो औरत को आज़ाद करने में सबसे बड़ी बात यह कि कुरान ने वरासत का उसूल का तायीन किया, जो उस वक्त के ज़माने में और उसके 1500 साल बाद तक औरत की वरासत के हवाले से जो इस्लामी क़वानीन और कुरान में सूरह निसा के अंदर वजाहत की गई, वो शायद किसी मज़हब और किसी कल्चर में थी नहीं। मैं समझता हूँ कि इंसानियत मुबारकबाद की मुस्तहिक़ है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर आसमान से बात करती है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर हर साल जो तरक्की होती है पिछले हज़ारों साल पर भारी होती है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में उरूज पर जा रही है, मगर इंसान अपनी इंसानियत के ऊपर मज़ीद ज़वाल पज़ीर है। क्यों मज़ीद मैं कहता हूँ कि अगर चंगेज़ ख़ान और हलाकू ख़ान ने मशरिक़ वस्ता के अंदर लोगों को मारा था तो हिंदुस्तान के अंदर कई साल बाद उसकी इत्तला आई। अगर यूरोप के अंदर 6 लाख यहूदियों को मारा गया और कत्ल किया गया तो उसकी बात भी आज तक निकाली जा रही है कि जी फ़लाने प्रोग्राम के अंदर ये हुआ और फ़लाने कैंप के अंदर ये हुआ और इतने मारे गए। मगर आज जो गज़ा के अंदर हुआ है वो तो इंस्टेंटेनियस तस्वीरों के एतबार से दुनिया की सिविलाइजेशन को दिखाया गया, मगर मजाल तासुब की बुनियाद पर किसी को असर नहीं हुआ। मैं आपसे कहता हूँ कि मेरे मज़हब के अंदर, मेरे मुल्क के अंदर अक़दार हैं, उन अक़दार की अहमियत मेरी नज़र के अंदर आने वाली दुनिया के लिए बड़ी अहम है। ज़िंदगी में आपका ताल्लुक़ अपने माँ बाप के साथ, आपके ख़ानदान के साथ, आपके कबीले के साथ, आपकी कौम के साथ और दुनिया के साथ आपकी ज़बान पर, और आप क्या कहते हैं और लोग क्या समझते हैं। और ये बड़ा खूबसूरत स्किल सेट है। दुनिया में आप कामयाब अपने ताल्लुक़ात की बुनियाद पर होंगे, अपनी ज़बान की बुनियाद पर होंगे, और ये ज़बान ऐसी है कि ख़राबा भी पैदा करती है और अच्छाई भी पैदा कर सकती है। इस वक्त मेरा गम है बहुत बड़ा, और कल भी मैंने शेयर किया, मगर इस महफिल के लिए नहीं है, सिर्फ फिगर्स में मेंशन कर दूं कि 2,62,00,000 बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं। कैन यू इमेजिन? बड़ी तकलीफदेह बात है। यू आर द एलीट। आपको माँ बाप ने, माहौल ने, इस यूनिवर्सिटी ने पढ़ा लिखा दिया, आप एलीट बन गए कि अगर आज इन 2,62,00,000 बच्चों को आप स्कूल में दाखिल करना चाहें तो आपको मालूम है कितने स्कूलों की ज़रूरत है? 50,000 स्कूलों की ज़रूरत है। और आपको मालूम है कि जब से पाकिस्तान बना, एक फिगर आपको दूं कि पंजाब में जब से पाकिस्तान बना आज तक सिर्फ 55,000 स्कूल बन सके। तो दैट मीन्स कि 2050 तक हम स्कूल बनाते रहेंगे क्या? So that worries me. I have solutions but I will not deliberate on that right now, क्योंकि ये आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशंस के बगैर ये हल नहीं होगा। ये नॉर्मल ब्रिक एंड मॉर्टर इंस्टीट्यूशंस के एतबार से ये मामला हल नहीं होगा।
مگر اس قوم کے پوٹینشیل میں کیا ہے. دیکھو دس از دا کرائسس, اور میں آپ کو بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں, اور آپ کے پاس خود مثالیں موجود ہیں. یہ تو تعلیم کے حوالے سے چند مثالیں میری آئی تھیں ذہن میں, یہ میں آپ کو دی, مگر بہت ساری میں مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں کہ پوٹینشیل کیا ہے. اچھا, پوٹینشیل یہ ہے کہ جب آپ لگ جائیں کسی کام پر تو آپ کر لیتے ہیں. اینڈ آئی ول گیو یو اے گڈ ایگزامپل ٹوڈے, ہے نا. آئی وانٹ ٹو اسٹیمولیٹ یو کہ دنیا آپ کا انتظار کر رہی ہے, اور یہ میں ڈائلاگ نہیں کہہ رہا ہوں, یہ میں اپنے ایمان کے اعتبار سے آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ کووڈ ایک وقت آیا, پاکستان پرفارم ٹریمنڈسلی ویل. یعنی کووڈ کے اندر دنیا کے 5-6 ٹاپ ممالک کے اندر آپ کا نام آتا ہے کہ آپ نے پرفارم کیا. کیوں پرفارم کیا؟ اچھا دیکھو اس کی ریزننگ دیکھ لو. اس میں فوج, سویلین, ایوری بڈی, سب لوگوں نے مل کر کام کیا. این جی او, سوسائٹی, سول سوسائٹی, علماء, بے انتہا کنٹریبیوشن علماء کا, کہ مساجد کھلی رکھیں, اور کیا سمپل میسج تھا کہ فاصلہ رکھو, ہاتھ دھو اور ماسک پہنو, اینڈ یو ورک. تو لہٰذا اس قوم کے اندر پوٹینشیل ہے. دیکھو 5ویں چھٹی بڑی قوم ہے پاپولیشن کے حوالے سے. کووڈ میں ود یور پرفارمنس یو رینکڈ ایٹ دا ٹاپ. بڑی بات ہے. تو دیر فور دا پوٹینشیل از دیر. اچھا, اس پوٹینشیل کے اعتبار سے پھر میں آپ سے بات کروں کہ کسر کہاں ہے. کسر یہ ہے کہ اس مثال کے اندر آپ نے یونٹی دکھائی, آپ نے انٹلیکچول سمارٹنس دکھائی, آپ نے علم کی بنیاد پر کام کیا. اچھا, قومیں وہ بنتی ہیں, وہ ترقی کرتی ہیں جو اپنے معدنیات کے اعتبار سے نہیں, ریسورسز کے اعتبار سے نہیں, انٹلیکٹ کی بنیاد پر, انسان کی اپنی عقل کی بنیاد پر, صحیح فیصلوں کی بنیاد پر بڑا کام. میں سمجھتا ہوں کہ اقدار کا فوکس جو ہے وہ میرے کلچر اور میرے ٹریڈیشن اور میرے مذہب کے اندر موجود ہے. اس کو مت چھوڑنا. اس کو چھوڑیں گے تو جو راستے کھلنے والے ہیں میرے لیے اور آپ کے لیے وہ مزید بند ہونے لگیں گے. امن کا پرسکرپشن یونائٹڈ نیشنز کی صورت میں بنا. پاکستان ایک نویلا ملک, اس نے اپنا کشمیر کا مقدمہ بھی ان کی دہلیز پر رکھ دیا کہ بھئی یہ ادارہ بن گیا ہے, اب یہاں پر فیصلہ ہو جائے گا کشمیر کا. دنیا کو اس وقت ایک مورل اور ایتھیکل سوچ کی ضرورت ہے. اور وہ سوچ کہاں سے نکلے گی؟ یہ سوچ اس قرآن سے نکلے گی جس قرآن کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک انسان کو بچا لیا تو انسانیت کو بچا لیا, اور ایک انسان مر گیا تو انسانیت مر گئی. یہ وہاں سے نکلتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی وہ محبت ہے جو انسانیت کے ساتھ ہے. دیٹس دا ایتھکس اینڈ پرنسپلز. تو میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ مجھے اگر امید ہے اور آپ سے امید ہے, یہ جو بچے آج گریجویٹ کر رہے ہیں آپ کے پاس میں یہ امانت چھوڑ کر جا رہا ہوں. میں یہ امانت چھوڑ کر جانا چاہتا ہوں کہ دنیا کو سلوشنز کی ضرورت ہے, ناٹ آن ٹیکنالوجی. دنیا کو ایتھکس اور موریلٹی بیسڈ سلوشنز کی ضرورت ہے. یہ ویسٹڈ انٹرسٹ کا زمانہ ختم کرنے کی ضرورت ہے, مگر دیکھیں کہاں. تو لہٰذا یہ ایک ونڈو آف اپارچونٹی ہے فار آل آف اس. کیپ ان مائنڈ, اس ونڈو آف اپارچونٹی کی بنیاد ہے درگزر. تو کوئی قوم نہیں بنتی جب تک یہ محبتیں نہ بڑھائیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچوں, خاص طور پر آپ اور بڑوں, کیونکہ یو آر دا ڈیسیشن میکرز, ٹیک پارٹ ان دا ڈیموکریٹک پروسیس. گو آؤٹ ٹو ووٹ فرام ہوم ایور یو لائک, بٹ گو آؤٹ ٹو ووٹ. بہت اہم بات ہے. آپ کا کانسٹیٹیوشن آپ کا ضامن ہے. دا اسٹرگل فار پیس اینڈ ایمانسپیشن اینڈ محبت, یہ کراچی کی امانت میں آپ کے سامنے دے کر جا رہا ہوں, اور بڑی امیدیں مجھے آپ سے وابستہ ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اس ملک کا مستقبل صرف 5-10 سال کے اندر یو کین ریہیبلیٹیٹ یور سیلف ایز اے ویری پروگریسو کنٹری ان دا ورلڈ اف یو اسٹیبلش دا ریئل ویلیوز آف دا ہیومن مائنڈ اینڈ ریس. جو میری ریئل ویلیوز ہیں, آپ کی جو گھر میں آپ پریکٹس کرتے ہیں, ایک محبتوں کے ساتھ ساتھ تعلیم کا پرچار جو ہے وہی ضرورت ہے. تو میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے موقع دیا, میں بچوں کے ساتھ اور بڑوں کے ساتھ یہاں بات کر سکا. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.